अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे पसंद की शादी के बारे में। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि शरीयत और कानून को देखकर अल्लाह ताला का जो हुक्म है कि एक इंसान अपना जीवन साथी पसंद करने के बाद उससे शादी कर सकता है, और इसमें ना आप कुछ कर सकते हो ना मैं कुछ कर सकती हूँ। ये अल्लाह ताला का हुक्म है, और इस हुक्म को मद्देनज़र रख के मैं आज आप लोगों के सामने पसंद की शादी के लिए वजीफ़ा लेकर आई हूँ कि जिन लोगों को अगर कोई बेहतरीन कि कोई ऐसा ज़िंदगी में है कि कि जो अच्छा है, जो नाजायज़ रिलेशन नहीं है, जो गलत तरीके में नहीं है, बल्कि कि इंसान को ये ज़रूरी नहीं है कि आपको किसी के साथ कोई ताल्लुक़ होगा। कि अगर कोई अरेंज मैरिज भी हो जाती है, वहाँ पर भी अगर आपको वो पसंद आ जाता है, तो कभी कभी अरेंज मैरिज में भी जो लड़का आपको पसंद आ जाता है वहाँ पर शादी नहीं हो पाती है, या कभी कभी अरेंज मैरिज में आपकी जिसके साथ शादी हो जाती है वो आपको पसंद नहीं होता है, तो घर वाले आपको ज़बरदस्ती कर लेते हैं। या कभी कभी ज़िंदगी में अपनी भी किसी को चॉइस होती है और वो इंसान अच्छा होता है, दीनदार होता है, और आपको लगता है कि ये अच्छा है और अल्लाह की नज़र में भी अच्छा होगा, लोगों की नज़र में, लेकिन आपको लगता है रुकावट है, कुछ भी है, नहीं हो पाती है। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने जो एक इसमें जो एक हदीस में जो एक वजीफ़ा बताया गया है, जिसमें जो जिसे पसंद की शादी हो जाएगी। और पसंद की शादी में मैं सबसे पहले ये बताऊंगी कि अगर किसी भी शादी में कोई भी गलत रिलेशन होगी, कुछ भी ऐसा होगा, या एक बहुत दीनदार होगा और दूसरा उसके अपोजिट होगा, तो जब उसको अल्लाह राज़ी नहीं होता है तो उसको काजी क्या करेगा। कि सबसे पहले दो लोगों में हैबिट सेम होनी चाहिए, मिजाज सेम होना चाहिए, उसके बाद ही शादी अल्लाह को भी मंजूर है। और शादी कहीं ना कहीं उसका दीन के साथ ताल्लुक़ होना चाहिए, वो एक लीगली होनी चाहिए, नाजायज़ रिलेशन नहीं होनी चाहिए। कि या उसकी बेस होनी चाहिए, वो दीन के साथ बेस मिलनी चाहिए, कुछ भी अपोजिट नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर ऐसा होगा तो वजीफ़ा जो है वो दीन के हिसाब से होता है, वो कुरान के हिसाब से होता है, लेकिन सामने जिस पर हम काम करेंगे अगर वो दीन के ख़िलाफ़ होगा तो वहाँ वो काम नहीं करेगा। तो वो आपको खुद भी समझ आना चाहिए, वहाँ वो काम नहीं कर सकता है। क्योंकि जो कुरान की जो वज़ाइफ़ है, कुरान में जो कुछ भी वजीफ़े है, कुरान में जो भी वजीफ़े बताए गए हैं, जो भी गाइडेंस है, जो भी आप लोगों के लिए दिया गया, हमारे लिए दिया गया है, लेकिन वो उन लोगों के लिए दिया गया है जो कुरान पे चलेंगे और वही काम करेंगे, जो कुरान के खिलाफ ना हो, तब वो असर अंदाज भी होंगे। लेकिन अगर हम इसके अपोजिट करेंगे तो ये काम उस पर ये असर नहीं करेगा, क्योंकि ये उसी के लिए है जो इसके अगेंस्ट नहीं होगा। तो जो पसंद की शादी है ये अगेंस्ट नहीं है दीन के, इस्लाम के, क्योंकि इस्लाम ने ये तो नहीं बताया है कि आप गैर महरम के साथ कोई ताल्लुक़ बनाओ तो उसके लिए ये वजीफ़ा है, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन हाँ, अगर आपको दिल में कोई पसंद है, आप सोचते हो कि काश मेरी इसके साथ शादी हो जाए, या अरेंज मैरिज में आपको ये लड़का पसंद आता है फिर आपकी वहाँ शादी नहीं हो पाती है, या आपको कोई पसंद नहीं होता है तो आपको घर में ज़बरदस्ती से शादी, बहुत सारे रीज़न्स होती है, वो आप अपने हालात के हिसाब से पता कर सकते हो। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने एक वजीफ़ा बताया है, वो ये है कि सबसे पहले आपको एक इंसान तब तक ज़िंदगी में कभी भी कोई वजीफ़ा नहीं कर सकता है, कामयाब नहीं हो सकता है, जब तक तो एक ज़िंदगी में, एक इंसान की ज़िंदगी में दीन के हिसाब से वो नहीं चलेगा। क्योंकि आज आप हर जगह वजीफ़े तो सुनते हो, वो काम क्यों नहीं करते हैं? इसलिए क्योंकि हम दीन के हिसाब से खुद चलते नहीं हैं, तो इसलिए वो काम नहीं करते हैं, उल्टा असर करते हैं। सबसे पहले एक इंसान जब गुनाहों से परहेज़ करेगा और 5 नमाज, कोई वजीफ़ा तब तक काम नहीं करेगा जब तक आप 5 नमाज अदा नहीं करोगे, और दुरूद और इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र हमेशा नहीं करोगे। ये आपको नमाज में, मैं ये नहीं बोलती आप रात दिन दुरूद पढ़ो, इस्तिग़फ़ार करो, लेकिन कुछ कुछ मरतबा पढ़ा करो, 50 मरतबा, 10 मरतबा, 11 मरतबा, ये पढ़ा करो हर नमाज के बाद, जितना आपको हो सकेगा, टाइम होगा। तो जब आप नमाज़ पढ़ोगे इस्तिग़फ़ार दुरूद के साथ, तो उसके बाद मैं आप लोगों को एक वजीफ़ा देती हूँ और गारंटी के साथ देती हूँ। आप एक काम करो, जब आप नमाज ख़त्म करोगे उसके बाद, ईशा नमाज के बाद, जब आप ईशा नमाज ख़त्म करोगे, दुरूद शरीफ पढ़ोगे 11 बार, 11 बार आप
استغفار کرو گے، اس کے بعد دعا کر کے نماز ختم کرو گے، اس کے بعد آپ ایک ٹائم نوٹ کرو، چاہے وہ ٹائم آپ 9:30 نوٹ کر لو یا 10 بجے نوٹ کر لو، لیکن پھر 1 منٹ کم نہیں ہونا چاہیے، زیادہ نہیں ہونا چاہیے، نہ کم ہونا چاہیے، برابر 1 بھی منٹ اگر ضائع ہوا نا تو پھر میں ذمہ دار نہیں ہوں اس کی۔ سب سے پہلے تو اللہ کی مرضی ہونی چاہیے جب تک وہ چاہے گا، لیکن میں آپ کو بولتی ہوں، راستہ دکھا رہی ہوں آپ کو کیسے کرنا ہے، اور نہ 1 منٹ زیادہ ہونا چاہیے نہ 1 منٹ کم ہونا چاہیے۔ رات کے 10 بجے آپ کو سب سے پہلے نماز حاجت 2 رکعت ادا کرنی ہے، اور ادا جب کرو گے اس کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ میں نے یہ 2 نماز حاجت ادا کی ہے، اور میرا جو مقصد ہے کہ اس انسان کے ساتھ میری شادی، پسند کی شادی ہو جانی چاہیے۔ اور اس کے بعد آپ یہ دعا کرو، عاجزی کے ساتھ کرو، انکساری کے ساتھ کرو، بہت ہی نرمی کے ساتھ کرو، جس طرح دعا کر لینی چاہیے، اور اس وقت شیطانی خیالات سے دور رہو اور پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو۔ اس کے بعد آپ جب یہ کام ختم کرو گے اس کے بعد آپ 11 بار درود ابراہیم پڑھو گے، اس کے بعد 11 بار نادی علی پڑھو گے، اور نادی علی اگر آپ کو نہیں پتہ ہوگا آپ یوٹیوب پہ سرچ کرو گے آپ کو وہ آیت مل جائے گی، آپ اس کو حفظ کر لو، کیونکہ نادی علی جو ہے وہ ناممکن کو ممکن کر دیتی ہے، اس لیے اس کو اس میں انوالو کیا گیا ہے۔ اور پھر جب آپ نادی علی 11 بار پڑھو گے اس کے بعد اللہ کا ایک نام ہے الحسنہ، اس کو 100 بار پڑھنا، اور یہ مت سوچنا یہ آپ کو سب کچھ یکسوئی کے ساتھ پڑھنا ہے، اس میں بریک نہیں لینا، مطلب جب درود شریف سے لے کر اینڈ تک آپ کو پڑھنا ہے، اس میں بات نہیں کرنی ہے بیچ میں، جیسے نماز میں انسان کو کمپلیٹ کرنے کے تک انسان کو کوئی حرکت نہیں کرنی، نہ بات ایسی ہے اسی کو بھی۔ جب آپ 10 بجے شروع کرو گے، چلو میں نے آپ کے لیے 10 بجے ٹائم رکھا ہے، 9:30 کرو روزانہ، پہلے 11 بار درود شریف پڑھو، اس کے بعد آپ 11 بار نادی علی پڑھو، اور نادی علی پڑھنے کے بعد اس میں الحسنہ مطلب الحسنہ پڑھو 100 بار، اس کے بعد آپ پڑھو 11 بار پھر نادی علی شریف پڑھو، اس کے بعد جب آپ 11 بار درود شریف پڑھو گے تو بس، اس کے بعد جب آپ نے ختم کیا اس کے بعد آپ اللہ سے دعا کر لیجئے، یا اللہ میری اس انسان کے ساتھ شادی کرا دو، میری یہاں پہ پسند ہے، یا مجھے اپنی پسند کا جو مجھے پسند ہے، جس طریقے کا لڑکا مجھے پسند ہے، جو میری مزاج کا لڑکا ہے یا لڑکی ہے، ایسی لڑکی ہونی چاہیے میری زندگی میں، مجھے وہی عطا کرنا۔ یہ ضروری نہیں آپ کو پہلے سے ہی کوئی پسند ہے، لیکن آپ اپنے مزاج کے حساب سے اللہ سے مانگ سکتے ہو کہ مجھے اس طرح کا، کیونکہ ہر کسی کو اپنے اپنے مزاج کا لڑکا لڑکی چاہیے کہ جو اس کو پتہ ہے کہ مجھے کیا پسند ہے، تو آپ پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے۔ اگر آپ کو پہلے سے پسند ہے تو اس کا تصور کیجئے کہ اس جگہ پہ ہماری شادی ہونی چاہیے، اور مطلب کہ گھر والے نہ مانتے ہوں یا مانیں گے یا کچھ بھی، جو بھی مسئلہ ہوگا آپ اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، 5 منٹ کرو، 10 منٹ کرو، یہ آپ برابر 40 ڈیز تک کرنا ہے، اور آپ دیکھو گے 40 ڈیز کے اندر ہی یا پھر 40 ڈیز کے بعد، یہ آپ کو میں گارنٹی دیتی ہوں، آپ لوگوں کو آپ کے مزاج کا جو ساتھی ہے وہ ضرور ملے گا، بھلے ہی وہ آپ کو پہلے سے پسند ہے، اگر پہلے سے نہ بھی پسند ہوگا تو اللہ آپ کی زندگی میں اسی کو شامل کرے گا جو آپ کے قابل ہوگا، جس سے آپ پسند کرو گے۔ تو یہ ہے پسند کی شادی کا وظیفہ۔ زندگی میں کوئی بھی کام نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے جس کا حل نہیں رکھا ہے، سولوشن نہیں رکھا ہے، لیکن وہ تب ہی ممکن ہوتا ہے جب ہم دین کے حساب سے چلتے ہیں۔ دین کے حساب سے جب ہم چلتے ہیں تو دین کے سارے وظیفے جو عملیات ہیں وہ بھی کام کرتے ہیں، لیکن جب ہم دین کے اگینسٹ ہوتے ہیں، اللہ کے اگینسٹ ہوتے ہیں، تو پھر وہ کچھ کام نہیں کرتا ہے۔ باقی وسلام۔